तो चले दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट एपिसोड। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसा कि पिछले एपिसोड के लास्ट में हमने देखा था, मिशन के दौरान वांगटेन मिसबाई के पापा से मिलते हैं। एक आदमी वांगटेन से कहता है, क्या वाकई तुम्हें फेंटोन ग्रास मिले हैं? ये सुनकर वांगटेन उस आदमी से कहता है, हाँ जी बिल्कुल सही सुना तुमने, अब प्लीज मुझे जाने दे, मैं पहले ही बहुत लेट हो चुका हूँ, वहाँ ड्राइवर मेरा इंतजार कर रहा होगा। ये सुनकर वो लड़का वांगटेन से कहता है, दोस्त हमारे टीचर ने हमें टास्क दिया है फेंटोन ग्रास लाने का, हमें भी बताओ वो कहाँ से हम पूरा कर सकते हैं। ये सुनकर वांगटेन उस लड़के से कहता है, फेंटोन ग्रास तो सारे मैंने ले ली है, तुम लोग बहुत लेट हो गए हो। ये सुनकर दूसरा स्टूडेंट अपनी मन ही मन में सोचता है, इसकी उम्र और कपड़ों से लगता है ये किसी कॉलेज का स्टूडेंट है और मार्शल आर्टिस्ट भी। और साथ ही साथ वांगटेन से कहता है, ये तो बहुत बुरा हुआ, हम तीनों की किस्मत बहुत बुरी है, हम अपने पहले ही मिशन में फेल हो गए, अब हम यहाँ से इस तरह खाली हाथ तो नहीं जा सकते, अब हमें कुछ न कुछ कहीं से तो लेकर ही जाना पड़ेगा, चाहे वो तुमसे ही क्यों ना हो। ये सुनकर मिसबाई परेशान हो जाती है और अपने पापा से कहती है, पापा क्या हुआ, मैंने कोई मसला तो नहीं बना दिया, ये लोग माउंटेन से ऐसे क्यों बात कर रहे हैं। ये सुनकर वो आदमी कहता है, ये सब मेरी गलती है, मुझे पहले तुम्हें बताना चाहिए था, अब इन दोनों को समझाना बहुत मुश्किल है, मुझे नहीं लगता कि डिंग जोंग इतनी आसानी से हमें भी जाने देगा। तभी वो लड़का माउंटेन से कहता है, मुझे लगता है तुम भी किसी कॉलेज की तरफ से आए हो, क्या तुम्हें भी कोई टास्क मिला है किसी कॉलेज की तरफ से। ये सुनकर वांगटेन कहता है, हाँ सही कहा, अब मुझे जाने दो, मुझे जल्दी है, मैं लेट हो जाऊंगा। ये सुनकर वो लड़का वांगटेन से कहता है, देख हमें हमारे टीचर ने टास्क दिया है फेंटोन ग्रास लाने का और सारी फेंटोन ग्रास तुमने ले ली है, अब तुम ही बताओ हम ये कहाँ से पूरा करें। ये सुनकर वांगटेन कहता है, ये मेरा मसला नहीं है, मुझे ये मिल गई और मैंने रख ली, अगर तुम लोगों को पहले मिली होती तो क्या तुम लोग मुझे दे देते। ये सुनकर वो लड़का गुस्से से कहता है, बात यह है कि हम तीन हैं और ये अकेला, तो डर किस बात का, जाओ जाकर उसे छीन लो। ये सुनकर दूसरा लड़का अपनी तलवार निकाल लेता है और वांगटेन से कहता है, ये फेंटोन ग्रास मुझे दे दो, वरना बाद में मुझे इल्जाम न देना कि मैंने आपके साथ ज्यादती की। तभी दोनों लड़के वांगटेन पे अटैक करने लगते हैं। ये देखकर वांगटेन कहता है, लगता है तुम लोग टीवी ज्यादा देखते हो इसलिए ज्यादा बकवास करते हो। तभी अचानक एक उड़ने वाली सांप वहां आ जाती है, उसे देखकर एक लड़का कहता है, मारे गए, यहाँ पर 1 स्टार बीस्ट मौजूद है। ये देखकर मिसबाई चिल्लाते हुए कहती है, छोटे भाई भागो वहां से। ये देखकर वांगटेन अपनी मन ही मन में सोचता है, ये बीस्ट तो बहुत बेवकूफ है, क्या इतने लोगों में से तुम्हें सिर्फ मैं ही मिला था मुकाबला करने के लिए। तभी वो स्टार बीस्ट वांगटेन पे अटैक करता है और वांगटेन अपनी रूहानी ताकत से उस पे वार करता है और अपनी तलवार निकालकर उस जानवर के टुकड़े कर देता है। उसे मारने के बाद वांगटेन उन लोगों से कहता है, तो दोस्तों अभी तुम लोग क्या कह रहे थे। ये सुनकर एक स्टूडेंट वांगटेन से कहता है, भाई हमारे बीच जरूर कुछ गलत फहमी हुई है। ये सुनकर वांगटेन कहता है, गलत फहमी वाली बात नहीं पूछ रहा, वो बताओ जो कुछ देर पहले कह रहे थे। ये सुनकर वो लड़का मुस्कुराते हुए कहता है, हमारे कहने का मतलब ये था कि अगर फेंटोन ग्रास तुम्हें मिली है तो वो तुम्हारी ही हुई ना। ये सुनकर दूसरा स्टूडेंट कहता है, हाँ ये सही कह रहा है, हम तीनों बहुत शरीफ इंसान हैं, हम भला तुमसे ये क्यों छीनेंगे, हम तीनों को अभी बहुत काम है, इसलिए अब हम यहाँ से चलते हैं। ये सुनकर वांगटेन मुस्कुराते हुए कहता है, क्या तुम लड़ना नहीं चाहते। ये सुनकर वो लड़का हंसते हुए कहता है, नहीं भाई अब नहीं। ये सुनकर वांगटेन उन लोगों से कहता है, दरअसल मैं सोच रहा था कि कुछ फेंटोन ग्रास तुम लोगों को दे दूं, लेकिन अगर तुम लोग नहीं लेना चाहते तो ठीक है, मैं खुद ही रख लेता हूँ। ये सुनकर वो लोग हंसते हुए कहते हैं, हम तीनों को अभी बहुत काम है, तो प्लीज अब हम यहाँ से चलते हैं, तुम अपना ख्याल रखना। और साथ ही साथ अपनी मन ही मन में सोचता है, हम कहाँ पंगा ले रहे थे, हम कितने बेवकूफ है, शुक्र है उसने हमें माफ कर दिया, वरना आज हम बहुत पिटने वाले थे। तभी वांगटेन मिसबाई से कहता है, इस जानवर का गोश्त और खाल आपके काम आएंगी, अगर आप बुरा ना माने तो आप लोग इसे घर लेकर जा सकते हैं, अगर तुम लोग यहाँ मजीद रुके तो तुम खुद इन बीस्ट की खुराक बन जाओगे। ये सुनकर मिसबाई मुस्कुराते हुए कहती है, शुक्रिया वांगटेन, हम इसे लेकर जाएंगे। ये सुनकर वांगटेन कहता है, ठीक है मैं चलता हूँ फिर। ये कहकर वांगटेन वहां से जाने लगता है। ये देखकर मिसबाई अपनी मन ही मन में कहती है, ज्यादा ना सोचो, वो हमारे दुनिया से नहीं है, जाने दो उसे, मैं जानती हूँ मेरे सोचने से कुछ नहीं बदलने वाला। फिर हमें एक दूसरा सीन दिखाया जाता है, वो तीनों लड़के फेंटोन की तलाश में घूम रहे होते हैं। एक लड़का कहता है, हम पहाड़ी के आखिरी किनारे तक पहुंच गए हैं, चलो अब जल्दी करो, निकलो यहाँ से, मैं मजीद 1 मिनट भी वेस्ट नहीं करना चाहता। ये सुनकर दूसरा स्टूडेंट कहता है, ये बहुत खौफनाक था, आज के बाद मैंने ज्यादा शोहिया नहीं मारनी, क्या पता कब किसी एक्सपर्ट से आमना सामना हो जाए। ये सुनकर दूसरा स्टूडेंट कहता है, मैं सोच रहा हूँ ये लड़का है किस कॉलेज का, बहुत कमाल का लड़का है, मेरे ख्याल से ये मिलिट्री कॉलेज से होगा। ये लड़का इस साल मार्शल आर्ट कंपटीशन में जरूर हिस्सा लेगा, तब शायद हमें भी पता चलेगा कि ये असल में है कौन। तभी वांगटेन वापस एकेडमी पहुंच जाता है
اور اپنی من ہی من میں کہتا ہے میں ڈیڈ لائن ختم ہونے سے پہلے اسے جمع کروا دوں گا اور جلدی سے اپنا ٹیسٹ کمپلیٹ کروں گا۔ آج میں بہت تھک گیا ہوں، چلو جلدی سے نہا لیتا ہوں اور پھر کچھ دیر آرام کرتا ہوں۔ تبھی اچانک ایک لڑکی وہاں آ جاتی ہے۔ وانگٹن تیزی سے پیچھے مڑتا ہے اور اس لڑکی سے کہتا ہے کون ہو تم؟ تبھی وہ لڑکی وانگٹن پہ اٹیک کرتی ہے۔ وانگٹن اپنی روحانی طاقت سے اس لڑکی پہ وار کرتا ہے اور اپنی من ہی من میں سوچتا ہے اس نے میرا وار اتنی آسانی سے روک لیا۔ پھر وہ لڑکی دوبارہ وانگٹن پہ اٹیک کرتی ہے۔ وانگٹن اس لڑکی سے پوچھتا ہے آخر کون ہو تم اور میرے پیچھے کیوں پڑی ہو، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی من ہی من میں کہتا ہے یہ اتنی طاقتور کیسے ہو سکتی ہے۔ وہ لڑکی وانگٹن سے کہتی ہے تم میں کچھ تو مہارت ہے۔ تبھی وانگٹن آگ والی طاقت استعمال کر کے اس لڑکی پہ اٹیک کرتا ہے، پر وہ لڑکی وانگٹن سے کہیں زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ وہ وانگٹن کے ہر طرح کے اٹیک کو آسانی سے کنٹرول کر لیتی ہے۔ یہ دیکھ کر وانگٹن اپنی من ہی من میں کہتا ہے میں نے شاید کسی کو کچھ کہہ دیا ہو، اس لیے انہوں نے اس عورت کو بھیجا ہے مجھ سے لڑنے کے لیے۔ میں اس کے آگے نہیں جیت سکتا۔ ویسے میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ کب لڑنا ہے اور کب بھاگنا ہے۔ مجھے بھاگ کر کوریڈور میں جانا چاہیے اور زور سے چلانا چاہیے، تب شاید کچھ دوست آ جائیں اور مجھے اس چڑیل سے بچا لیں۔ یہ کہہ کر وانگٹن کوریڈور کھولنے کی کوشش کرتا ہے اور وانگٹن کو بہت زور کا کرنٹ لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر وانگٹن کہتا ہے یہ کیا ہے؟ لگتا ہے اس نے پہلے سے ہی کوئی خطرناک شعاعیں چھوڑ رکھی ہے مجھے مارنے کے لیے۔ اب جب یہ شعاعیں ایکٹیویٹ ہو گئی ہے، اب یہاں سے بھاگنا تو دور کی بات ہے بلکہ میری آواز بھی باہر نہیں جا سکتی۔ اب لڑنے کے سوا اور کوئی راستہ نہیں بچا، چلو پھر شروع کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر وانگٹن دوبارہ اس لڑکی پہ اٹیک کرتا ہے اور وہ لڑکی پھر سے وانگٹن کو آسانی سے کنٹرول کر لیتی ہے۔ یہ دیکھ کر وانگٹن اپنی من ہی من میں سوچتا ہے اس کی اسپیڈ کتنی تیز ہے، آخر اس لڑکی کی فل طاقت کتنی ہے، یہ مجھ سے بھی زیادہ طاقتور کیوں نہ ہو، پھر بھی میں ہار مان کر بیٹھ نہیں سکتا، مجھے اس سے لڑنا ہوگا۔ تبھی وہ لڑکی مسکراتے ہوئے وانگٹن سے کہتی ہے تم میں صرف گوشت ہی گوشت ہے اور کچھ نہیں، کوئی طاقت نہیں ہے تم میں۔ یہ سن کر وانگٹن کہتا ہے یہ تمہاری غلط فہمی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی من ہی من میں کہتا ہے اگر مجھے زندہ رہنا ہے تو صرف ایک ہی راستہ ہے کہ میں ان شعاعوں کے اثر کو توڑ دوں اور کسی طرح یہاں سے باہر نکلوں۔ یہ کہہ کر وانگٹن اپنی اسٹار کور پاور سے دروازہ توڑ دیتا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکی وانگٹن سے کہتی ہے اچھا ٹھیک ہے، ادھر ادھر بھاگنا بند کرو، اب میرے ناخن ٹوٹ گئے ہیں، کافی صبر والے بچے ہو تم۔ یہ سن کر وانگٹن اس لڑکی سے پوچھتا ہے کون ہو تم؟ یہ سن کر وہ لڑکی کہتی ہے گیس کرو۔ یہ سن کر وانگٹن اپنی من ہی من میں سوچتا ہے دیکھو تو ہمارے درمیان اتنی لڑائی ہوئی ہے اور اس کے کپڑوں پہ ایک شکن تک نہیں آئی، ذرا نشان تک نہیں پڑا، اس کی پاور دیکھ کر یقین نہیں آ رہا، اور دیکھو اس کی قد کتنی بڑی ہے۔ تبھی وہ لڑکی وانگٹن سے کہتی ہے کیا میں بہت بری ہوں کیا؟ تم کہاں دیکھ رہے ہو؟ میں تمہیں سوچنے کے لیے ایک اور موقع دیتی ہوں، سوچ سمجھ کر بولنا۔ یہ سن کر وانگٹن کہتا ہے مس آخر آپ ہے کون اور کیا چاہتی ہو؟ یہ سن کر وہ لڑکی کہتی ہے زیادہ کچھ نہیں، لاؤ پینک نے بتایا ہمارے اسکول نے ایک جینیس تیار کیا ہے اور مجھے کہا کہ جنگ کا میدان چھوڑ کر ایک دفعہ آ کر آپ سے ملو، اس لیے میں جنگ کا میدان چھوڑ کر آپ کو دیکھنے آئی تھی۔ یہ سن کر وانگٹن مسکراتے ہوئے کہتا ہے کیا لاؤ پینک؟ تو پھر تم کون ہو؟ یہ سن کر وہ لڑکی کہتی ہے میں تمہارے اسکول کی پرنسپل ہوں۔ تو چلے دوستو آج کی ویڈیو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔